अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। और नावल शुरू करने से पहले छोटी सी हमेशा की तरह एक दरख्वास्त है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाजमी से लाइक कर दें और शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और आइए अब नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है इंतकाम इश्क और इसको लिखा है माहीन मलिक ने। तो जी चलें शुरुआत करते हैं, हम टाइम अब वेस्ट नहीं करते। आज का फंक्शन हवेली में ही है। इतने सारे काम पड़े हैं और ये तीनों ही ऑफिस चले गए हैं। यहाँ के इंतज़ामात कौन देखेगा। उनके लहजे में परेशानी ही परेशानी थी। आंटी आप बिल्कुल फ़िक्र मत करें, मैं और ज़ारा मुलाजमों के साथ सारी तैयारियाँ देख लेंगे। और बाहर केटरिंग वाले भी आ चुके हैं, अंकल उनके साथ हैं। मलाइका ने इन्हें अपनी तरफ से पूरा मुतमईन किया था। बहुत बहुत शुक्रिया आपका बेटा, मगर अभी भी एक काम है। हयाम को पार्लर लेके जाना है। अरियान बिल्कुल सही कहता है आंटी, आप वाकई छोटी छोटी बातों की टेंशन लेती हैं। इनकी ज़रा ज़रा सी परेशानियां सुनकर मलाइका मुस्कुराई थी। और तुम बिल्कुल अरियान की तरह हो, हर काम बहुत अच्छे से संभाल लेती हो। सुमेरा बेगम चेहरे पर शफकत सी मुस्कुराहट सजाए बोली थी। ये तो आपकी मोहब्बत है आंटी, जो आप मुझे इस काबिल समझती हैं। बहुत शुक्रिया आपकी इतनी मोहब्बत का। मलाइका उनके हाथ चूमती अदब से बोली थी। हमेशा खुश रहें, अल्लाह आपके नसीब अच्छे करे। मुझे आप बिरिज़ारा, तूबा और हयाम की तरह ही अजीज़ हैं। ये किसी मूवी की हैप्पी एंडिंग हो रही है। ज़रा लाउंज में दाखिल होती काफ़ी सीरियस अंदाज में बोली थी। क्यों मिस ज़ारा, हमज़ा मीर जेलस हो रही हैं। मलाइका भी शरारत पर उतरी थी। इतनी प्यारी लड़की से भला कौन जेलस हो सकता है। ज़ारा उसके जूड़ा खोलते भागी थी। आसिया बेगम और सुमेरा बेगम उनकी शरारतों पर मुस्कुराई थी। अच्छा बहुत हुआ, जाएं आप दोनों और भाभी को देखें, उनकी हेल्प करें शाम के लिए, फिर पार्लर भी लेके जाना है। ओके मेरी प्यारी मम्मा जान। दारा उनका गाल चूमती वहाँ से सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी। जी ठीक है बाबा, आप भी अपना ख्याल रखिएगा और मेडिसिन याद से ले लीजिएगा। जी ठीक है, ओके अल्लाह हाफिज़। इन्हें हदायत देते उसने मोबाइल कान से हटाया था। भाभी हम आ जाएं। हयाम ने सर उठा के दरवाजे में खड़े ज़ारा और मलाइका को देखा था, जो अंदर आने के लिए इजाज़त मांग रही थी। यह भी कोई पूछने की बात है भला। वो मुस्कुराती हुई उनके पास गई थी। आंटी ने बोला है तुम्हें पार्लर लेके। खामोश हो जा मलाइका, अभी मुझे बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है भाभी से। ज़ारा ने इसे बीच में ही टोका था। हयाम ने ताजुब से पहले ज़ारा और फिर मलाइका को देखा था। मलाइका जो खुद इस इम्पोर्टेंट बात से नावाकिफ़ थी, हयाम के देखने पर कंधे उचका गई थी। भाई ने आपको मुंह दिखाई में क्या गिफ्ट दिया। उसके इतने अजीम सवाल पर मलाइका ने इसे घूरा था। हयाम का चेहरा झुका था। अब इन्हें क्या बताती, वो लड़ाई में इतनी मसरूफ़ थी कि मुंह दिखाई लेना ही भूल गई थी। बताएं भी ज़ारा उसके पास तक के बैठी फिर से बोली थी। कुछ भी नहीं, उसके इतने इसरार करने पर वो बमुश्किल बोली थी। वाकई मलाइका जो उसकी ज्वेलरी इकट्ठी कर रही थी, उसे हैरत का झटका लगा था। अरियान भाई इतने कंजूस लगते तो नहीं हैं। मुझे लगता है वो इतनी प्यारी बीवी को देखकर गिफ्ट देना ही भूल गए होंगे। ज़ारा दिमाग लड़ाती काफ़ी सोच विचार के बाद बोली थी। हाँ मुझे भी यही लगता है। मलाइका शरारत से हंसते आंख दबा गई थी। कयाम उनकी बातों पर सुर्ख चेहरा लिए वार्डरोब की तरफ लपकी थी। उफ उफ भाभी, आप शर्मा तो ऐसे रही हैं जैसे अरियान भाई बैठे हों आपके सामने। ज़ारा उसकी कलाई थामते दो ज़ोमाइनी अंदाज में कहती वापस से अपने साथ बिठा गई थी। अच्छा एक आखिरी सवाल, सिर्फ इतना बताएं आपने भाई को क्या गिफ्ट दिया। अब की बार उसके लहजे में शरारत ही शरारत थी। उसके सवाल पर हयाम के दिमाग में कल रात का सीन चला था, जिसमें उसने अरियान को कुशन फेंक के मारा था। हयाम की सांसें तेज़ हुई थी। वो कुछ बताती मलाइका की आवाज़ गूंजी थी। चुप हो जाओ लड़की। मलाइका ने उसके सर पर चित रसीद की थी। एक तो तुम्हारे फजूल सवाल ही ख़त्म नहीं होते। जल्दी से सारी ज्वेलरी समेटो और ड्रेस निकालो, वरना मैं आंटी से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। उसका धमकी भरे लहजे ने असर दिखाया था। ज़ारा को चुप लगी थी। हयाम ने भी उसके चुप रहने पर सुख का सांस भरा था। सारी चीज़ें रख लीं। मलाइका ने एक बार फिर से तमाम बैग्स पर जांचती निगाह डाली थी। तुम नहीं चल रही हमारे साथ। हयाम ने ज़ारा से सवाल किया था। जो ड्राइवर कर गाड़ी निकालने का क्या जो ड्राइवर को गाड़ी निकालने का
कह कर आई थी। नहीं, वो दरअसल गुड़िया की तबीयत ठीक नहीं है, तो मैं इसे भी खुद तैयार करूँगी और ख़ुद भी हो जाऊँगी, तो मेरा जाना कोई इतना ज़रूरी नहीं है। मैं भी नहीं, हयाम आंटी ने सख्ती से ऑर्डर दिए हैं, मलाइका फ़ौरन से बोली थी। बिल्कुल भाभी, वैसे भी मेरा तुबा का छोड़ के जाने का दिल नहीं कर रहा। मैं तो वैसे भी नहीं आती। मलाइका आपके साथ जा रही हैं, आप दोनों जाएं, टाइम भी काफ़ी हो गया है। ज़ारा इन्हें रवाना करती सीधा तुबा के कमरे में गई थी। चलो कुछ खा लो। ब्रेकफास्ट से भरी ट्रे टेबल पर रखते वो बेड के करीब आई थी, जहाँ वो मासूम सी गुड़िया उदास चेहरा लिए बैठी थी। क्या हुआ गुड़िया, उदास क्यों हो? आप ही फैसल आज फिर मुझे छोड़ के चले गए। तुबा की मासूमियत पर उसका दिल चाहता फैसल की क्लास लगा दे कि क्यों गए ऑफिस मेरी गुड़िया को उदास करके। अच्छा, हम ऐसे मिल के तंग करेंगे, फिर तुम्हारा बदला पूरा हो जाएगा। अभी जल्दी से फ्रूट्स खाओ, फिर मैं तुम्हें एक गुड न्यूज़ सुनाऊंगी। वो क्या पी? उसका उदास चेहरा खिल उठा था। वो ये कि अब गुड़िया को वो कड़वी मेडिसिन नहीं खानी पड़ेगी। ज़ारा की बात पर वो खुशी से बेड से उछली थी। रियली आपी? उसने फिर से तस्दीक की थी। बिल्कुल। अब बैठ जाओ एक जगह, अगर मम्मा ने तुम्हें उछलते कूदते देख लिया तो डांट देगी। ज़ारा ने से डांटा था। तोबा उसकी बात मानती चुपचाप बैठ गई थी। ये ख़त्म करो, मैं तुम्हारा ड्रेस प्रेस करवा के लाती हूँ। फ्रूट्स की ट्रे से थमाते ज़ारा उसका ड्रेस लिए रूम से बाहर निकली थी। वो तीनों कुछ देर पहले ही हवेली वापस आए थे। शाम के साए गहरे हो रहे थे। आते ही उनकी पेशी आसिया बेगम और सुमेरा बेगम के यहाँ हुई थी। जहाँ फैसल और हमजा सारा मलबा उस पर डालते खुद बरी जमा होते, वहाँ से रफू चक्कर हो चुके थे। उसकी अच्छी खासी क्लास लग चुकी थी। अभी भी सुमेरा बेगम उसके बगैर बताए जाने पर खफा हो रही थी, पर वो सुन ही कहाँ रहा था। उसका सारा ध्यान अपने कमरे की तरफ था, जहाँ वो दुश्मन जान थी, उसकी मासूम बीवी। अच्छा ना, अब दोबारा ऐसा नहीं होगा। सॉरी ना मम्मा, माफ़ कर दें। वो बच्चों की तरह अपनी गलती मानते इन्हें बनाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ बेटा, मगर आप इतना ख्याल तो करें। अभी कल ही वो बच्ची यहाँ आई है, आज उसका पहला दिन है और आप उसे छोड़ के ऑफिस चले गए। मुझे कितनी शर्मिंदगी हुई इस बच्ची के सामने। आप जानते भी हैं मम्मा, वो आपकी कल की बच्ची में मासूम बीवी है। मुझे अच्छी तरह मालूम है उसे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा होगा। बजाय उससे के उसने तो शुक्र अदा किया होगा, कोई उसे तंग करने वाला नहीं था। अरियान की बात पर वो ज़रा सा मुस्कुराई थी। एक बहुत शरारती होते जा रहे हो अरियान, खबरदार जो आपने मेरी बहू को तंग किया। उसके सर में हल्की सी चित रसीद करते वो मुस्कुराई थी। अब आपकी बहू इतनी भी शरीफ और मासूम नहीं है। उसने मुंह बनाया था। बात बात पर तो मुझे चीज़ें फेंक के मारती है। अरियान मसनू गुस्सा लिए मुंह में बुड़बुड़ाया था। कुछ कहा आपने? नहीं, वो मैं पूछ रहा था आपकी बहू है कहाँ? दिलचस्प लहजे में सवाल किया था। अपने कमरे में है, आप भी जाके रेडी हो जाएं, मेहमानों के आने का वक्त हो गया है। वो तो जैसे ही यही सुनने के लिए बैठा था, उनके बोलने की देर थी और वो झट से कमरे की तरफ भागा था। सुमेरा बेगम इसकी जल्दबाजी पर हंसी थी। अल्लाह मेरे बच्चे को ऐसे ही खुश खुरम रखना। बहुत दुख देखे हैं इसने, मगर अब मेरी दुआ यही है कि इसे वो सारी खुशियाँ मिले जिनका वो हकदार है। इनका लहजा नम हुआ था। आसिया बेगम जो कुछ मिनट पहले नमाज अदा करके उठी थी, आमीन कहा था, मगर किसे खबर थी अरियान मलिक की खुशियाँ कितने वक्त की मेहमान थी। अस्सलाम वालेकुम। कमरे में दाखिल होते उसने पहला काम उसे सलाम करने का किया था। वो जो अपने आप में ही उलझी आईने के सामने खड़ी थी, इस पर तिरछी नज़र डालते फिर से अपने काम में मसरूफ़ हो गई थी। इतनी नाराज़गी किस बात की है मेरी मासूम बीवी? कि शोहर की तरफ देखना तो दूर, सलाम का जवाब भी नहीं दिया। अरियान बात करते ड्रेसिंग पर पड़ा वॉश उठाए इसे साइड में रख गया था। फॉर माई सेफ्टी। हयाम के ताजुब से देखने पर उसने जवाब देते कंधे उचकाए थे। तुम्हारा क्या भरोसा कब क्या उठा के मार दो। एक तो मैं ठहरा तुम्हारा मासूम था शोहर, सुबह से जहाँ थे अभी भी वहीं जाएं, यहाँ खड़े रह कर बेतुकी बातें करके मेरा मूड ख़राब मत करें। फुल तपे हुए मूड में इसे जवाब देती हयाम वार्डरोब की तरफ गई थी। मेरी मासूम बीवी। अरियान ने इसकी पीठ सीने से लगाए अपने हिसार में कैद किया था। मूड तुम्हारा ख़राब है, मेरा तो नहीं। कहते साथ ही उसने अपने दहकते लब हयाम की सुराहीदार गर्दन पर रखे थे। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई थी। मुझे जाना है, मम्मा बुला रही हैं। मैं भी मम्मा के पास से ही आ रहा हूँ, उन्होंने तुम्हें नहीं बुलाया? उसका चेहरा अपनी तरफ मोड़े वो मतवाज़न लहजे में बोला था। मेरी कुर्बत रिहाई इतनी आसान नहीं है मेरी जान, इन बहानों से काम नहीं चलेगा। अंगूठे से उसका गाल सहलाते गंभीर लहजे में कहा था। उसकी नज़रें भटक भटक कर उसके सुर्ख लिपस्टिक से सजे होंठों पर जा रही थी। मुझे कुछ काम
حیام اس کی بے باک نظروں سے کنفیوز ہوتے جھوٹ بھی نہیں بول پا رہی تھی، وہ تو اپنے بولنے پر پچھتا رہی تھی۔ حیام کی گری پلکیں اور اپنی باہوں میں اس کا کپ کپاتا وجود اریان ملک کو مزید بے خود کر رہا تھا۔ دل کی خواہش پر سر خم کرتے وہ اس کے ہونٹوں پر جھکتا کمرے کا دروازہ بجا تھا۔ حیام فوراً سے اس کے حصار سے نکلتی دور جا کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے کھا جانے والی نظروں سے دروازے کی طرف دیکھا تھا۔ آ جاؤ، اجازت دیتے اس نے واچ اتارے بیڈ پر اچھالی تھی۔ صاحب جی، وہ بیگم صاحبہ چھوٹی بیگم کو نیچے بلا رہی ہیں۔ کیوں بلا رہی ہیں؟ وہ جی ان کے بابا صاحب آئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آ کے مل لیں، بعد میں ٹھیک ہے تم جاؤ۔ تم جاؤ، آ رہی ہے تمہاری چھوٹی بیگم۔ اریان اس کی بات کاٹتے سے روانہ کر چکا تھا۔ اس کی نظریں خود پر جمی دیکھ حیام دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ جلدی آنے کی کوشش کرنا، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ وہ جو جانے کے لیے تیار کھڑی تھی، اریان کے جملے پر سر اس بات میں ہلاتی کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ بال بکھرے ہوئے وہ دوپٹے سے بے نیاز کمرے کی ہر شے کو تحت نحت کیے نہ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ ملائکہ نے اس آواز پر کھٹ سے الماری بند کیے اپنے پیچھے دیکھا تھا، جہاں وہ پولیس وردی میں ملبوس چہرے پر حسین سی مسکراہٹ سجائے کھڑا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ پہلے میں نے سوال کیا تھا، تم یہاں بھی پہنچ گئے؟ ملائکہ نے اس کی ڈٹھائی پر دانت کھچکچائے تھے۔ تم میرے کمرے میں کیسے آئے؟ دروازہ تو لاک کیا تھا۔ وہ ابھی بول رہی تھی اور وقاص کھڑکی کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ اس نے اپنا ماتھا پیٹا تھا۔ تمہارے سر میں درد ہے جو ایسے کر رہی ہو؟ نہیں، میری قسمت سو گئی ہے، اسے جگا رہی ہوں ایسے کر کے۔ ملائکہ کو اس پر تپ چڑھی تھی۔ کیا ہوا؟ غصے میں کیوں ہو؟ وہ اب سیریس ہوا تھا۔ نہیں ہوں، جاؤ تم یہاں سے۔ ادھر دیکھو، وقاص نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا تھا۔ کس بات کی ٹینشن ہے؟ اس کی گرے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے اپنائیت سے کہا تھا۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر اس کے کندھے پر سر رکھی تھی۔ وقاص بھی مزید کوئی سوال کیے بنا اسے اپنی مضبوط بازوؤں کے حصار میں باندھ گیا تھا۔ اچانک اسے اپنے کندھے پر نمی محسوس ہوئی تھی۔ ملائکہ! وقاص نے جتنی شدت سے اس کا نام پکارا تھا، اس کے رونے میں بھی اتنی شدت در آئی تھی۔ کیوں رو رہی ہو؟ کچھ تو بتاؤ۔ وہ ایک مضبوط لڑکی تھی جسے توڑنا یا رلانا کوئی آسان بات نہیں تھی، مگر اب اس کا یوں رونا اور وقاص کو تکلیف میں ڈال گیا تھا۔ 5 منٹ، 10 منٹ، 20 منٹ گزر گئے تھے۔ وقاص جو اسے رونا دینا چاہتا تھا تاکہ اس کا دل کا بوجھ کم ہو جائے۔ جب وہ چپ نہیں ہوئی تو اسے خود ہی بولنا پڑا تھا۔ چلو میرے ساتھ۔ وقاص اس کا ہاتھ تھامتے دروازے کی طرف آیا تھا۔ کہاں؟ ملائکہ جیسے وہیں جم گئی تھی۔ آنٹی کے پاس، ان سے تمہاری رخصتی کی بات کرنے، اور آج ہی تمہاری رخصتی کرواؤں گا۔ وقاص نے اسے اپنے منصوبے سے آگاہ کیا تھا۔ پاگل ہو گئے ہو تم؟ وہ جو قبل از رونے میں مصروف تھی ایک دم چونکی تھی۔ پاگل تو تم ہو گئی ہو مائی لیڈی۔ ابھی تو میں یہاں ہوں اور تمہارا یہ حال ہے، جب میں نہیں ہوتا تب تم کیا کرتی ہوگی؟ تمہاری قسم ملائکہ، مجھے تمہارے یہ آنسو تکلیف دیتے ہیں۔ میں جانتا ہوں اب بھی تمہارے رونے کی وجہ صرف تمہارا ماضی ہوگا۔ بھلا کیوں نہیں دیتی ہو اسے تم آخر؟ کیوں خود کو اذیت دیتی ہو؟ وقاص اس کے چہرے کو اپنی نرم گرفت میں لیتا التجائی انداز میں بولا تھا۔ میں کوشش کرتی ہوں، مگر پھر کوئی ایسی بات، کچھ ایسا ہو جاتا، میں نہیں بھول پاتی۔ وہ بے بسی سے کہتی پھر سے رو دی تھی۔ اس لیے میں آنٹی سے بات کرنے جا رہا ہوں۔ میرے پاس رہو گی، میں سب بھلا دوں گا۔ میری محبت تمہیں سب بری یادوں سے آزاد کرا دے گی۔ بس کچھ یاد رہے گا تو صرف وقاص رضا، اور بس وقاص رضا۔ مان سے کہتے اپنے لبوں سے اس کا ماتھا چوما تھا۔ میں ٹھیک ہوں وقاص، تم آنٹی سے کوئی بات نہیں کرو گے، مناسب نہیں لگتا۔ تم جتنی ٹھیک ہو میں دیکھ چکا ہوں میری جان، تمہاری بات نہیں سنوں گا، مگر مجھے ابھی رخصتی نہیں کروانی۔ وقاص تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ اس نے انکار کی اصل وجہ بتائی تھی۔ تو ایسا کہو نا میری جان، ویسے کیوں نہیں کرانی تمہیں ابھی رخصتی؟ اپنا مضبوط بازو اس کی کمر کے گرد حائل کرتے وقاص نے اسے اپنے بے حد نزدیک کیا تھا۔ ملائکہ کی دھڑکنیں یکدم تیز ہوئی تھی۔ وقاص! جی جانے وقاص، جواب دو۔ وہ ہمتاً گوش ہوا تھا۔ میں تمہارا سر پھاڑ دوں گی، دور رہا کرو مجھ سے۔ ملائکہ اپنی ٹون میں واپس آتی اس پر دھاڑی تھی۔ وہ تو اب ناممکن ہے مائی لیڈی، وقاص نے کہتے شدت سے اس کا گال چوما تھا۔ وقاص کی جسارتیں سے خود میں سمٹنے پر مجبور کر گئی تھی۔ تم بہت خوبصورت ہو میری جان، ہماری آنے والی زندگی خوبصورت ہے کیونکہ اس میں تم میرے ساتھ ہو، اس لیے بھول جاؤ سب اور صرف مجھ پر دھیان دو، اپنے آج پر دھیان دو، ہمارے ہونے والے بچوں کے نام سوچو۔ ملائکہ جو بہت غور سے اس کی محبت بھری آنکھوں میں دیکھتی، اس کا ہر الفاظ ذہن نشیں کر رہی تھی۔ آخری بات اس کا چہرہ سرخ پڑا تھا۔ اب میں بالکل ٹھیک ہوں، اس لیے تم شرافت سے
جیسے آئے تھے ویسے ہی چلے جاؤ۔ ملائکہ نے اس کے گھیرے سے نکلتے بڑے مؤدب انداز سے اسے کھڑکی کا راستہ تک دکھا دیا تھا۔ اور ہاں، یہ دروازہ ہے، اسے دروازہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آئندہ اگر آنا ہو تو اس کا استعمال کرنا۔ ملائکہ اسے ایسے بتا رہی تھی جیسے وہ کوئی 2 سال کا بچہ ہو۔ وقاص کا دل چاہا اس کے ایسے بولنے پر اس کا منہ چوم لے، مگر وہ شیرنی غصے میں تھی، اس لیے شرافت کا لبادہ اوڑھے کھڑکی سے باہر نکلا تھا۔ پہلا انسپکٹر ہے جو کھڑکی سے کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ ملائکہ تعصب سے سر ہلاتے دوپٹہ اوڑھتی ہال کی طرف گئی تھی۔ چھوٹی بی بی جی، حیام پاس کھڑی ملازمہ کی طرف دیکھا تھا۔ بی بی جی، وہ چھوٹے صاحب جی آپ کو بلا رہے ہیں۔ اسے یاد آیا تھا اریان نے اسے جلدی آنے کو کہا تھا اور وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے وہیں بیٹھی تھی۔ جاؤ بیٹا، اریان کی بات سن کر آؤ۔ اس کے کچھ بولنے سے پہلے ہی درانی صاحب بول اٹھے تھے۔ تب تو وہ چاہ کر بھی نہ جانے کوئی بہانہ نہیں بنا سکتی تھی۔ جی بابا، وہ بے دلی سے ان کے پاس سے اٹھی تھی۔ بات سن کر کیا آؤں گی جب وہ خڑوس واپس ہی نہیں آنے دے گا؟ اف، کیا مصیبت ہے؟ وہ سخت جھنجھلائی تھی۔ ایک تو مجھے صبح اکیلا چھوڑ کے چلا گیا، وہ بھی بتائے بغیر۔ یہ نہیں کہ بندہ بیوی کو، وہ رکی تھی۔ یہ سب میں کیا بول رہی ہوں؟ اس نے تعجب سے خود سے ہی سوال کیا تھا۔ حیام، کیا ہو گیا؟ میں کیوں اس شخص کے بارے میں سوچ رہی ہوں؟ حیام نے اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھا تھا جہاں صرف اریان ملک کے بارے میں سوچتے ہی اس کی دھڑکنیں تیز ہوئی تھیں۔ نہیں، مجھے پھر سے محبت نہیں ہو سکتی۔ خود پر کنٹرول کرو حیام۔ تم پھر سے اس شخص کے فریب میں پھنس رہی ہو جس نے تمہیں رات دن اذیت میں مبتلا کر کے چھوڑ دیا تھا۔ دل و دماغ میں جنگ چھڑ گئی تھی۔ وہ اپنے ہی روم میں چلتی کمرے تک پہنچی تھی۔ کمرے میں آتے ہی اس نے ہلکی سی چیخ کے ساتھ اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھا تھا کیونکہ اریان ملک اس کے سامنے شرٹ لیس کھڑے خود پر باڈی سے اسپرے چھڑک رہا تھا۔ کیا ہوا میری معصوم بیوی؟ اریان نے اس کے ہاتھ چہرے پر سے ہٹانے چاہے تھے۔ نو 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 نو، پہلے آپ شرٹ پہنے پلیز۔ حیام اس کے ہاتھ جھٹکتی چہرہ موڑ گئی تھی۔ اوکے، واپس جاتے اس نے فوراً سے شرٹ پہنی تھی۔ اب آنکھیں کھول سکتی ہو تم۔ اریان مسکراتا ہوا اس کے پاس آیا تھا۔ جی، بلایا تھا آپ نے؟ حیام لہجے کو نارمل بنائے بولی تھی۔ ایکچولی مجھے تمہیں کچھ بہت ضروری بتانا تھا۔ اریان نے اس کے گجروں کے گرد پھیرتے ہاتھ تھامے تھے۔ یو مین ٹو سے آپ اپنی اصل پہچان بتانا چاہتے ہیں؟ اس کے دماغ میں ہال والا واقعہ گردش کر رہا تھا۔ یہی سمجھ لو۔ اریان کو وہ اپنی سوچ سے زیادہ سمجھدار معلوم ہوئی تھی۔ تو بتائیں۔ وہ نامحسوس طریقے سے اپنا ہاتھ چھڑاتی آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی تھی۔ آئی مسٹ پائے، اریان نے بات کو مختصر کر کے بتانا چاہا تھا۔ حیام اس کے ادا کیے ان 4 لفظوں پر دنگ رہ گئی تھی۔ اس نے فوراً سے پلٹتے اریان کی طرف دیکھا تھا جس کے چہرے پر مذاق کا کوئی شائبہ تک نہیں تھا۔ وہ جو سمجھ رہی تھی کوئی معمولی سی بات ہوگی، اتنے بڑے راز پر گنگ کھڑی تھی۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ حیام کے سر پر اتنا بڑا دھماکہ کر کے وہ خود بڑے سکون سے کافی کے گھونٹ بھر رہا تھا۔ بالکل سچ۔ وہ کافی کا مگ ٹیبل پر رکھتے اس کے سامنے آیا تھا، ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں ڈالے مغرور انداز میں کھڑا۔ وہ خڑوس شخص حیام کو اپنے اتنے بڑے راز سے بے یقینی کی آخری حد تک چھوڑ آیا تھا۔ 5 سالوں سے میں اس فیلڈ میں خفیہ طور پر کام کر رہا ہوں۔ سوائے میری ٹیم کے اس راز کے بارے میں کوئی نہیں جانتا، حویلی والے بھی نہیں، مگر اب راز داروں میں اضافہ ہوا ہے اور وہ تم ہو، میری معصوم بیوی۔ اریان نے نرمی سے اس کا گال چھوا تھا۔ آپ کی ٹیم؟ وہ ناسمجھی سے بولی تھی۔ ملائکہ صدیقی، حمزہ میر، فیصل شاہ۔ اریان نے ایک اور دھماکہ اس کے سر کیا تھا۔ حیام بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے سامنے کھڑے اس سیکرٹ ایجنٹ کو دیکھے جا رہی تھی۔ کوئی بھی اسے دیکھتا تو پہلی فرصت میں بتا دیتا وہ لڑکی بے یقینی کی آخری حدوں کو چھو رہی تھی۔ تو اس کا مطلب اس دن مال میں جو لوگ آپ پر گولیاں چلا رہے تھے وہ ہمارے دشمن تھے؟ حیام کے سوال پر وہ ذرا سا مسکرایا تھا۔ بالکل میری جان، وہ دشمن ہی تھے۔ اب محبت میں کوئی گولیاں تو چلانے سے رہا، سوائے میری معصوم بیوی کے۔ وہ کچھ کہتی اریان شرارتی لہجے میں کہتا آنکھ دبا گیا تھا۔ حیام تو اس کی کوئی بات سن ہی نہیں رہی تھی، وہ تو کسی اور ہی سوچ میں مگن تھی۔ اس فیلڈ میں ہمیں اپنی پہچان ہر حال میں سیکرٹ رکھنی ہوتی ہے، مگر تم میری لائف پارٹنر ہو، دھیرے سے کہتے اریان نے اس کے چہرے پر جھولتی شریر لٹوں کو کان کے پیچھے اڑیسا تھا۔ اس لیے میں چاہتا ہوں مجھ سے جڑی چھوٹی سے چھوٹی بات بھی تمہیں معلوم ہو، مگر یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے، وہ کسی اور ہی رو میں بولی تھی۔ آئی نو میری جان، اسی لیے تو تمہیں بتایا ہے
میں نہیں جانتا میں نے صحیح کیا یا غلط، مگر میں تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اریان کو وہ کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں؟ یہ خطرناک ہے۔ اس کی نظروں کے سامنے بار بار وہ مال والا منظر منڈلا رہا تھا۔ اللہ نہ کرے اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو۔ اس کے ہاتھ تھامتی ہوئے لہجے میں ڈھیروں فکر اور خوف لیے مم منائی تھی۔ اپنی بیوی کی اتنی فکر دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر دل فریب سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ جو اپنے وطن کے لیے لڑتے ہیں ان کی حفاظت خود میرا اللہ کرتا ہے، اور حویلی والوں کی دعائیں بھی تو میرے ساتھ ہیں۔ اور اب تو تم، وہ کہتے کہتے رکا تھا۔ میں کیا؟ خوف کے زیر اثر ہی تھی وہ آج اس شخص کے اتنے قریب کھڑی تھی کہ اس کی آنکھوں میں ابھرتا اپنا عکس واضح دیکھ سکتی تھی۔ تم دعا کرو گی میرے لیے؟ وہ جو اسے بہت اشتیاق سے دیکھ رہی تھی، پل میں پلکوں کے جھالر گرے تھے، سر بات میں ہلاتی اس کے کندھے پر رکھ گئی تھی۔ اریان بھی اس کی دھڑکنوں کو محسوس کرتا اپنے آپ میں میچ گیا تھا۔ اپنے آس پاس سے بے خبر وہ دونوں ہی اس گاؤں خیز لمحے میں قید تھے۔ خیام اس کے سینے پر سر رکھے اس کی آتی جاتی سانسوں کی روانی میں ہی کھو گئی تھی۔ وہ تو یہ تک بھول گئی تھی کہ اس نے خود سے کیا عہد لیا تھا۔ وہ بس سکون کی تلاش میں بھٹکتی اس کی باہوں میں آئی تھی۔ کمر پر رینگتے اریان نے ہاتھوں نے اسے دنیا میں لاپٹکا تھا۔ یہ غلط ہے خیام، اس کے دماغ نے احتجاج کیا تھا۔ وہ تمہارا شوہر ہے، اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ اور ایک بار پھر اس کے دل و دماغ میں جنگ چھڑی تھی۔ دماغ کی پکار پر ایمان لاتی اس نے اریان کو خود سے دور دھکیلا تھا اور اس کے حصار سے نکلی تھی۔ وہ جو سب کچھ بھلائے اس میں مگن کھڑا تھا، اچانک افتاد پر بکھلایا تھا۔ کیا ہوا خیام؟ اریان نے اس کی حرکت پر حیران ہوتے تعجب سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں ہوا، بس آپ مجھ سے دور رہا کریں، مجھے آپ کا میرے قریب آنا نہیں پسند۔ اریان اس کے قریب ہوتا وہ بات ختم کرتے کمرے سے باہر نکلی تھی، مگر اپنے پیچھے اس شخص کو اپنے لہجے سے ششدر چھوڑ کر گئی تھی۔ چہرے پر پھیلی سنجیدگی دیکھتے ہی دیکھتے پتھریلے تاثرات میں بدل گئی تھی۔ وہ بس پاٹ چہرے اور دکھی دل سے اس دروازے کو ہی تکتا رہ گیا تھا۔ کہاں جا رہی ہو؟ حمزہ نے اس فرار ہوتی لڑکی کا راستہ روک کے کلائی تھامی تھی۔ میں وہ آ رہی ہوں، بس تھوڑی دیر میں۔ زارا فوراً سے بہانہ بناتے اپنی کلائی چھڑوانے کی صحیح کرنے لگی تھی۔ جا کہاں رہی ہو یہ بتاؤ؟ اس کی کلائی کو تھامتے حمزہ نے اسے اپنی جانب کھینچا تھا، اور زارا کسی ٹوٹی ڈال کی طرح اس کے کشادہ سینے سے آ ٹکرائی تھی۔ اس کی کمر کے گرد اپنی بازو لپیٹتے حمزہ نے اسے پوری طرح اپنی قید میں لیا تھا۔ شادی کو 2 ماہ سے زیادہ ہونے والے تھے، مگر اب بھی وہ حمزہ کی قربت سے ویسے ہی گھبراتی تھی۔ جی جان نظریں اس کے چہرے پر گاڑے وہ ہمتاً گوش ہوا تھا۔ زارا جو بولنے والی تھی وہ بھی اس کی نظروں سے کنفیوز ہوتے بھول گئی تھی۔ آج کس خوشی میں تم نے مجھے سارا فنکشن اگنور کیا ہے؟ اس کے سوال پر زارا نے نظریں اٹھائی تھیں، مگر پھر خود کو گھورتا پا کر گرا گئی تھی۔ میں نے دو سوال کیے ہیں، مگر ابھی تک ایک کا بھی جواب مجھے نہیں ملا۔ اس کے بالوں میں رینگتے حمزہ کے ہاتھ اب کمر پر سفر کر رہے تھے۔ زارا کی سانسیں تھمی۔ مجھے چھوڑو، پھر بتاتی ہوں۔ زارا اس کی جان لٹاتی نظروں سے خائف ہوتی چہرہ جھکائے بولی تھی، تاکہ تم طوبہ کے روم میں بھاگ جاؤ۔ حمزہ کے خفگی بھرے لہجے پر زارا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ اب یہ مت پوچھنا مجھے کس نے بتایا، مگر مجھ سے دور جانے کی حماقت پر تمہیں سزا ضرور ملے گی، گمبھیر لہجے میں کہتا انگوٹھا اس کے خشک ہوتے لبوں پر پھیرتے وہ بن پیے ہی بہک رہا تھا۔ زارا اپنی صفائی میں کچھ بولتی حمزہ اسے گود میں اٹھائے بیڈ پر ڈال چکا تھا۔ اب نہیں ہوگا ایسا، سوری۔ حمزہ کو شرٹ کے بٹن کھولتے دیکھ زارا کی جان لبوں کو آئی تھی، زبان لڑکھڑانے لگی تھی، دل الگ ہی دھڑلے پر دھڑک رہا تھا۔ ڈرو نہیں میری جان، حمزہ امیر کبھی تمہیں ہرٹ نہیں کرے گا، مگر تم پر فرض ہے اپنے شوہر کی جنونی محبت کو سہنا، اسے برداشت کرنا، جو تمہیں ہر حال میں کرنا ہے۔ اپنے اس فرض سے تم بھاگ نہیں سکتی۔ جذبات سے بوجھل لہجے میں سرگوشی کرتے حمزہ اس پر جھکتا بیوٹی بون پر لب رکھ گیا تھا۔ زارا کے اندر سنسنی دوڑ گئی تھی۔ وہ آج اتنے وقت بعد پھر سے حمزہ میر کا جنونی روپ دیکھ رہی تھی۔ اس کی جنونی محبت سہنے والی تھی، جس سے آزادی بہت مشکل تھی۔ اس کی مزاحمت کرتے ہاتھوں میں اپنے ہاتھوں کی انگلیاں پھنسائے حمزہ اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا۔ اس کے لمس کو پاتے ہی زارا کی سانسیں سینے میں ہی اٹکی تھی۔
काफ़ी देर तक उसकी सांसों को अपनी सांसों में उतारते वो पीछे हटा था। ज़ारा लंबे लंबे सांस लेती उसके सीने में चेहरा छुपा गई थी। हमजा के लब मुस्कुराए थे, इससे बचने के लिए वो उसकी ही पनाहों में छुप रही थी। आज बख्शिश नामुमकिन है जान, उसकी कमर को सहलाते हमजा ने कान की लो को दांतों तले लिया था। उसकी बढ़ती जिसारतों के साथ ज़ारा ने खुद को उसे सौंप दिया था, क्योंकि आज रिहाई नामुमकिन थी। बाजू उसकी कमर के गिर्द बांधे, आंखें बंद करते ज़ारा उसकी शिद्दतों को सहती उसकी जुनूनी मोहब्बत में पूर भीग गई थी। वलीमे का फंक्शन अपने इख्तिताम पर पहुंचा था। आज का फंक्शन भी उसके शायाने शान था, मगर फिर भी वो उदास थी। अरियान के साथ अपना बर्ताव उसे तकलीफ़ दे रहा था, मगर हयाम इसे अपने करीब आने की भी इजाज़त नहीं देना चाहती थी। मेहमानों के जाने के बाद अपने कमरे में आते साथ ही उसने सबसे पहला काम इस भारी भरकम व्यक्ति को चेंज करने का किया था। सादा सा सूट पहने ड्रेसिंग के सामने आते हयाम ने जूड़े को की पींद उतारी थी। तमाम फंक्शन उसने अरियान को इग्नोर किया था। ये बात सोचते ही उसके दिल को कुछ हुआ था, मगर यही हम दोनों के लिए बेहतर है। खुद को समझाती बालों की चोटी बनाए बेड की तरफ आई थी। वह अरियान के आने से पहले ही सो जाना चाहती थी, मगर हाय रे बदकिस्मती, वो अभी सोच रही थी और अरियान मेरे कमरे में दाखिल हुआ था। मेरा रात का ड्रेस निकाल कर दो, अरियान उसका सर तक पहुँच ज़्यादा लेते बेजार से लहजे में बोला था। हयाम ने उसके अल्फाज के बाद चेहरे पर फैले सर्द तासुरात पर गौर किया था। अरियान का उकताया हुआ लहजा उससे छुपा नहीं था, मगर कुछ भी कहे बगैर सर हिलाती वो वार्डरोब की तरफ गई थी। तकरीबन 10 मिनट बाद उसका इस्त्रीशुदा हैंग किया ड्रेस थामे वो बाहर आई थी। ये ले, वो जो जूतों समेत आंखों पर बाजू रखे लेटा था, उसकी आवाज़ पर टस से मस तक नहीं हुआ था। 2 से 3 बार बुलाने पर जब हयाम को यकीन आ गया कि वो सो गया है, ड्रेस वहीं सोफे पर रखती वो मुड़ी थी। मगर नज़र अरियान के जूतों पर पड़ते ही उसके दिल में नरमी आई थी। उसकी नींद का ख्याल करते हयाम ने झुकते उसके शूज़ उतारने के लिए हाथ बढ़ाया था। वो जो सोते वक्त भी मुहतात रहता था। हयाम के छूने की देर थी, पाँव पीछे खींचते वो उठ बैठा था। हयाम भी इस अचानक अफ्ताब पर बुखलाती पीछे हटी थी। क्या कर रही थी? अरियान अपने जूते उतारता किसी उसके रूबरू आया था। मैं तो बस जूते उतार रही थी। जो मेहरबानी कर रही हो वो काफ़ी नहीं है, जो अब नए एहसानात मेरे सर चढ़ाना चाहती हो। अरियान के काटदार लहजे पर उसके हलक में आंसू का गोला अटका था। अपनी आंसुओं से डगमगाती नजरें हयाम ने नाराजगी से भरी सर्द स्याह आंखों में गाड़ी थी। एक पल को उसका दिल तड़पा था, मगर फिर संग दिल बने वो ड्रेस उठाए चेंजिंग रूम की तरफ जाता एक बार फिर उसकी दहशत ज़दा आवाज़ कमरे में गूंजी थी। कॉफ़ी बनाकर लाओ मेरे लिए, नया हुक्म जारी किया गया। वो अभी तक वही स्टिल खड़ी थी। उसके अगले हुक्म पर आंसू साफ करते कमरे से बाहर निकल गई थी। कॉफ़ी बनाते आंसू टूटकर कप की जीनत बना था। वो पानी की बोतल लेने किचन में आई थी, मगर हयाम को रात के 1 बजे कॉफ़ी बनाते देख रुकी थी। हयाम की इसकी तरफ पीठ थी, इसलिए वो इसे देख नहीं पाई थी, मगर मलाइका इसे रोते देख चुकी थी। हयाम क्यों रो रही हो? उसके लहजे में इतनी अपनायत है। हयाम उसे देखते ही गले से लग गई थी। हयाम हुआ क्या है? इधर देखो। मलाइका उसका रुख अपनी तरफ करते फिक्रमंदी से बोली थी। वो बस खामोशी से आंसू बहा रही थी। इसे तो जैसे कंधा मिल गया था रोने के लिए। अरियान ने कुछ बोला है? मलाइका उसकी खामोशी से खुद ही वजह अखद कर गई थी, क्योंकि वो फंक्शन में इन दोनों को उदास देख चुकी थी। उसके आंसुओं में रवानी आई थी। हयाम ने रोते रोते सर इस बात में हिलाया था। मलाइका ने इसके जवाब पर गहरा सांस भरा था। देखो हयाम, मैं नहीं जानती अरियान और तुम्हारे दरमियान ऐसा क्या हुआ है जो तुम यहाँ रात के इस वक्त अकेले खड़े रो रही हो। मलाइका ने उसके कंधे पर हाथ रखते अपनायत से कहा था। मगर मैं अयान को भी अच्छी तरह जानती हूँ। मगर मैं अयान को भी अच्छी तरह जानती हूँ। वो अरियान मलिक है, दुनिया की नज़र में ज़ालिम इंसान, मगर मैंने उसे तुम्हारे लिए रोते तड़पते देखा था। वो पत्थर का दिल रखने वाला, मैंने उसे तुम्हारे लिए मोम होते देखा है। उसने तुम्हें हर्ट किया, इसलिए तुम यहाँ खड़े रो रही हो, मगर वो ऐसा नहीं है। वो तुम्हें हर्ट नहीं कर सकता। वो दुनिया को जूते की नोक पर रख कर चलने वाला मगरूर इंसान, जिस पर किसी की बात असर नहीं करती। इस पत्थर दिल पर तुम्हारी बात किसी तावीज़ की तरह असर करती है। वो किसी की एक ना सुनने वाला तुम्हारे 1000 तल्ख बातें सह जाता है। ऐसे मत देखो। ज़्यादा नहीं, पर मुझे इतना ज़रूर मालूम है, वो शख्स जिसके सामने लोग 1000 बार सोचने के बाद भी बोल नहीं पाते, तुम उसको मुंह पर खरी खरी सुना देती हो। हयाम, जो इसे खफगी से देख रही थी, नज़रें झुका गई थी। उसे समेट लो हयाम। उसकी नज़रों में शर्मिंदगी देखते मलाइका फिर से बोली थी। तुम जानती हो हयाम, अगर आज आंटी सुमेरा ना होती तो अरियान वहीं टूटा बिखरा था, खामोश पत्थर दिल अरियान
होता। ये आंटी सुमेरा की मेहनत और मोहब्बत है जिसने इसे संवार के रखा हुआ है। मलाइका फ्रिज से पानी निकालते उसे अरियान की हकीकत बता रही थी। अगर उसने तुम्हें डांटा है तो ज़रूर कोई बड़ी वजह होगी, जिसकी वजह भी तुम खुद ही होगी हयाम, वरना अरियान मलिक तुम पर कड़ी निगाह भी नहीं डाल सकता। इतनी मोहब्बत करता है तुमसे। मेरी एक रिक्वेस्ट है हयाम, अरियान को बिखरने मत देना। उसे अरियान को बिखरने मत देना उसे। वो पुराना वाला अरियान मत बनने देना। तुम्हारे आने के बाद वो जीने लगा है। इसे फिर से जिंदा लाश मत बनने देना। अगर बन गया तो इस बार मुकम्मल बिखर जाएगा। वो आंसू बहाती इसे बहुत गौर से सुन रही थी। मलाइका की आखिरी बात पर हयाम कांपी थी। वो लाख नफरत का दावा कर लेती मगर यह हकीकत ही आज भी अरियान मलिक ही उसके दिलो जान में बसता था। मलाइका से रसाने से समझाती जा चुकी थी। हयाम भी शिकस्ता कदम लिए उसकी बातों को ज़हन नशी करते कमरे की तरफ आई थी। वो इस तरह भी कैफियत में इधर उधर टहल रहा था। आहट पर मुड़ा था। यहाँ हयाम कॉफ़ी लिए कमरे में दाखिल हुई थी। वो पहले ही बेचैन था। हयाम की सुर्ख मतवरम सूजी आंखें देखकर उसका लहजा कट के रह गया था। कॉफ़ी उसने कप आगे बढ़ाया था। यहाँ बैठो, कप लेते अपने साथ सोफे पर जगह बनाते बोला था। वो भी चुपचाप उसकी छोड़ी जगह पर बैठ गई थी। रोई क्यों तुम? नरम लहजे में इस्तफार किया गया था। दिल कर रहा था। आंखों में ढेरों खफगी लिया हयाम ने उसकी तरफ देखा था। वो सर्द आप भर के रह गया था। नाराज़ हो? मैं कौन नाराज़ होने वाली? ये तो आपकी मर्ज़ी है। जब चाहें प्यार से बात करें, जब चाहें धुतकार दें। ना चाहते हुए भी वो शिकवा कर गई थी। मैं तुम्हें धुतकारने का सोचूं भी तो मेरी सांसें थम जाएं हयाम। वो इतने कर्ब से बोला था। हयाम को अपना सांस रुकता महसूस हुआ था। मैं तो बस तुम्हें एहसास दिलाने की कोशिश कर रहा था। जब कोई इग्नोर करता है मोहब्बत के बजाय बेरुखी बरतने लगता है तो कैसे फील होता है। लहजे में नाराज़गी हनूज बरकरार थी। मुझे तुम्हारी बेरुखी जीते जी मार रही है हयाम। क्यों कर रही हो मेरे साथ ये सब? हयाम ने देखा था वो कॉफ़ी के मग पर उंगलियां फेर रहा था। नज़रें झुकी थी। डर था कहीं आंसू न बह निकले। मेरी बात अभी ख़त्म नहीं हुई। वो बोलने ही लगी थी जब अरियान ने इसे चुप कराया था। मैंने तुम्हें वक्त दिया कि तुम इस रिश्ते को समझो, मगर तुम तो मुझे ही इग्नोर करने लग गई। वो तंजिया हंसा था। मैंने तुमसे अपने हकूक़ नहीं मांगे, वरना मैं चाहता तो ज़बरदस्ती भी कर सकता था। वो मुजरिम की तरह सर झुकाए बैठी थी। अरियान की बात पर फट से गर्दन उठाई थी। ऐसे मत देखो, मैं सिर्फ बता रहा हूँ। वो अलग बात है मैं तुम्हारी तरह इतना जालिम और संगदिल नहीं बन सका। लोगों पर जख्मी मुस्कुराहट ने अहाता किया था। अरियान मेरी बात सुने प्लीज़। वो सोफे से उठता हयाम ने उसका बाजू थामा था। क्या सुनो हयाम? क्या बोलोगी तुम अपनी सफाई में? अब क्या जवाब पेश करोगी अपने इस रवैये का? मेरा मकसद आपको हर्ट करना नहीं था। सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। वो फूट फूट कर रोती थी। मुझसे प्लीज़ ऐसा रवैया मत रखें। आपकी बेरुखी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। वो बोलते वक्त अपना रवैया भूल गई थी। तुम कब से हर्ट होने लगी हयाम? तुम तो नफ़रत करती हो, और जहाँ तक मेरा ख्याल है नफ़रत में तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। उसके आंसुओं को अपनी उंगली के पोरों पे चुनते वो संगदिली से बोला था। मैं नफ़रत नहीं करती। और देर से ही सही वो कबूल कर गई थी। और क्या? वो इस और पर अटका था। वो अपनी नफ़रत के दावे के पीछे हट गई थी। उसके कुछ मरहम भरे थे। इसे अपनी बेलौस मोहब्बत का कुछ तो सिला मिला था। मुझे डर लगता है आर्यान, आंसुओं के दरमियान भीगी आवाज़ में बोली थी। किस बात का डर? वो मुश्तइल हुआ था। मुझे आपसे डर लगता है। मुझे डर लगता है मुझे फिर से आपसे मोहब्बत हो जाएगी। और आप? वो हिचकियाँ लेती बस इतना ही बोल पाई थी। और मैं क्या हयाम? आपकी मोहब्बत मुझे फिर से इस अज़ियत में डाल देगी जिसे मैंने बहुत मुश्किल से अपने वजूद पर काटा था। उसकी आवाज़ की शिद्दत महसूस करते वो एक ही सांस में बोल गई थी। उसके लहजे से झलकती अजियत और आंखों में रक्स करते खौफ ने आर्यान को झंझोड़ के रख दिया था। तुमसे किसने कहा कि तुम्हें फिर मुझसे मोहब्बत हो गई हयाम? लरजते कांपते वजूद को अपने हिसार में लेते आर्यान ने उसकी पीठ सहलाते बहुत नरमी से कहा था। तुम पागल हो। तुम जानते बूझते भी ये बात मानने को तैयार नहीं हो कि तुम आज भी मुझसे पहले दिन जैसी मोहब्बत करती हो। हाँ, वो बात अलग है। इस मोहब्बत पर कुछ वक्त नफ़रत के साए लहराने लगे थे। आर्यान अर्जदगी से कहता उसके बालों पर लब रख गया था। तुम्हें मुझसे फिर से मोहब्बत नहीं हो सकती क्योंकि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। अब की बार इश्क होगा।
اب کی بار عشق ہو جائے تو وہ الگ بات ہے، جو بات اسے نہ مانتے ہوئے 6 مہینے گزر گئے تھے۔ آج ریان ملک نے اس کے روبرو اتنی آسانی سے کہہ ڈالی تھی کہ حیام اس کے لفظوں میں کھوئی ان پر ایمان لے آئی تھی۔ وہ ایمان لے آئی تھی اپنی محبت پر، جو صرف اسے ریان ملک سے تھی، اول دن سے تھی اور آخر تک رہنے والی تھی۔ ایک بار آزما کے دیکھ لو، مر جاؤں گا تم تک ذرا سی تکلیف کو بھی آنے نہیں دوں گا۔ اس کے جملے حیام تڑپتے اس کے اظہار سے نکلی تھی۔ اوکے سوری۔ ریان اس کی خفا خفا نظروں کے مفہوم کو سمجھتے کان پکڑے تھے۔ اس کی معافی کو قبول کرتے حیام واپس اس کے سینے میں جا چکی تھی، اس بات سے بے خبر اس کی یہ ادائیں اس پر بھاری بھی پڑ سکتی تھیں۔ اچانک اپنی نازک کمر پر ریان کے رینگتے ہاتھ اور گردن پر اس کا دہکتا لمس محسوس کرتے اس کی جان ہوا ہوئی تھی۔ آپ ناراض ہیں؟ اسے پٹری سے اترتے دیکھ فوراً سے سوال کیا تھا۔ نہیں تم رہنے دیتی ہو۔ ریان نے اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا تھا۔ اس کے جملے پر حیام کے لب مسکرائے تھے، مگر بے باک نظروں کی تاب نہ لاتے وہ فوراً سے اس کی قید سے رہائی پاتے صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ مگر سزا پھر بھی ملے گی، ریان نے کہتے اپنا سر اس کی گود میں رکھا تھا۔ کیسی سزا ریان؟ حیام سزا کا سن کر ڈری تھی، مگر اپنی گود میں ریان کا رکھا سر دیکھ کر بکھلاہٹ کا شکار ہوئی تھی۔ اس کی بکھلاہٹ اور اوپر سے اپنا نام اس کے ہونٹوں سے ادا ہونا، ریان کا خود پر اپنے جذبات پر قابو کرنا مشکل لگ رہا تھا۔ حیام کے منہ سے بار بار اپنا نام سننا وہ اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ یہ بھی ریان ملک کی محبت تھی کہ وہ صرف اپنا نام ہی اس کے منہ سے سنتے مدہوش ہونے لگتا تھا۔ ادائیں تو پھر ادائیں تھیں۔ میرا سر دباؤ، بس اتنی سی سزا ہے۔ ریان اس کا سرد پڑتا ہاتھ چومتے اپنے سر پر رکھتے آنکھیں بند کر گیا تھا۔ حیام نے اپنے کپ کپاتے ہاتھ اس کے سر پر رکھے آہستگی سے سر دبانا شروع کیا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی اسے محسوس ہوا تھا ریان اس کی گود میں سر رکھے ہی سو گیا۔ حیام بھی صوفے سے ٹیک لگاتی آنکھیں موند گئی تھی۔ اپنے آپ کو کسی کی مضبوط گرفت میں محسوس کرتے اس نے ذرا سی آنکھیں کھولی تھی، مگر وہ جانتی تھی ایک اس شخص کے علاوہ کسی کو جرأت نہیں تھی اسے چھونے کی۔ اپنی ادھ کھلی آنکھوں کو بند کرتے حیام اس کی باہوں میں ہی سمٹ گئی تھی۔ مجھے اٹھایا کیوں نہیں؟ کیوں خود ساری رات بے آرام ہوتی رہی؟ ریان اس کو جاگتا پا کر محبت سے لبریز لہجے میں بولا تھا۔ آپ کہیں جا رہے ہیں؟ حیام اسے نقص تیار کھڑے دیکھ سوال پر سوال کر رہی تھی۔ اسے نرمی سے بیڈ پر لٹائے اپنے سلگتے لب اس کی بے داغ پیشانی پر رکھے ریان نے چند لمحے آنکھیں موندی تھی۔ بہت ضروری میٹنگ ہے، جلدی آ جاؤں گا، تم نیند پوری کرو۔ اپنے دل کے شور پر قابو پاتے وہ پیچھے ہٹا تھا، ہاتھ ہنوز بالوں میں رینگ رہے تھے۔ اس کی لو دیتی محبت سے بوجھل نظروں کی تاب نہ لاتے حیام نے نظریں پھیری تھی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اسے اٹھتے دیکھ فوراً سے کہا تھا۔ ریان کے لبوں پر دل فریب سی مسکراہٹ آئی تھی۔ جو حکم میرے آقا۔ سر کو ہلکا سا خم دیا ریان اس کو آنکھوں میں بھرتا باہر نکلا تھا۔ اس کی مدہوش کن خوشبو میں رچی بسی وہ مسکراتی ہوئی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ میں قریب آدھے گھنٹے میں پہنچ رہا ہوں، مجھے آج ہر ہال میں شخص کا نام چاہیے، ورنہ تم سب اپنا حال سوچ لینا، دھمکی امیز لہجے میں کہتے ریان رات داری عبور کر گیا تھا۔ ریان کے جانے کے کچھ دیر بعد ہی وہ فریش ہوتی اپنا کمرہ درست کرتی نیچے آئی تھی۔ 1-2 دن میں ہی زارا اور ملائکہ نے اسے حویلی کے کونے کونے سے متعارف کروایا تھا، جس کی وجہ سے اب وہ گھبراتی نہیں تھی۔ اسے راستے معلوم ہو گئے تھے۔ حیام قدم اٹھاتی لاؤنج میں آئی تھی، جہاں طوبہ اور زارا سمیت سمیرہ بیگم، اون صاحب اور آسیہ بیگم بیٹھی تھیں۔ حیام نے وہاں داخل ہوتے سب کو سلام کیا تھا، جس کا وہاں موجود تمام لوگوں نے گرم جوشی سے جواب دیا تھا۔ آئیں بھابھی یہاں بیٹھیں، زارا اپنے اور سمیرہ بیگم کے ساتھ جگہ بناتی بولی تھی۔ آپ نے بریک فاسٹ کیا؟ حیام جو زارا کی طرف دیکھ رہی تھی سمیرہ بیگم کی آواز پر ان کی طرف مڑی تھی۔ نہیں مما، میں نے چائے پی لی تھی اور کچھ کھانے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ بیٹا دل نہیں چاہتا پھر بھی کھانا پڑے گا، ایسے تو آپ کمزور پڑ جائیں گی۔ سمیرہ بیگم کی فکر مندی سے ڈوبی آواز پر حیام کے ہونٹ مسکرائے تھے۔ صبح کا ناشتہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے، مگر نہیں، آج کل کی لڑکیوں کو بھلا کون سمجھائے؟ دادی اس کی لاپرواہی پر دبے دبے غصے میں بولی تھی۔ سوری دادو، آئندہ نہیں ہوگا ایسا۔ سمیرہ بیگم اس کی سائیڈ لیتی حیام کی سوری پر مسکرا اٹھی تھی۔ میرا بیٹا آپ بتا دیتے جو آپ کو کھانے کا دل کر رہا تھا، آپ کی مما بنوا دیتی۔ اون صاحب اپنی بہو کی معصومیت پر رشک کرتے محبت سے بولے تھے۔ جی بابا،
हयाम उनकी इतनी मोहब्बत पर बस इतना ही बोल पाई थी। आप बैठे, मैं आपके लिए फ्रेश जूस लेकर आती हूँ। मम्मा मैं खुद ले लूँगी। उन्हें उठता देख हयाम फ़ौरन से बोली थी, मैं देख चुकी हूँ बेटा, आप भी इन दोनों की ही कॉपी हैं, खाने से दूर भागने वाली। सुमेरा बेगम खफगी से कहते ज़ारा और तूबा को भी खींच लाई थी। उफ मम्मा, तूबा जो मोबाइल में गेम खेल रही थी बोलते फिर से मसरूफ़ हो गई थी। वैसे खैर तो है ना भाभी, आजकल आपकी सुबह बहुत लेट होती है। सुमेरा बेगम के वहाँ से जाते ही ज़ारा ने उसे कोनी मारते कान में सरगोशी की थी। हयाम इसकी बात का मतलब समझती सुर्ख पड़ते चेहरे को झुका गई थी। आहा, आप तो ब्लश कर रही हैं, कहीं भाई के ख्याल तो नहीं आ रहे। ज़ारा अपनी हरकतों से बाज नहीं आई थी। ऐसा कुछ नहीं है हयाम चेहरा मोड़ते तंक कर बोली थी। माने ना माने, मुझे तो ऐसा लगता है। ज़ारा शरीर लहजे में कहती हंसी थी। क्यों तंग कर रही हो भाभी को? सुमेरा बेगम ने हयाम का सुर्ख पड़ता चेहरा और ज़ारा की मशकूक हरकतें देख इसे डपटा था। अरे नहीं मम्मा, मैं तो भाभी से शॉपिंग का प्लान डिस्कस कर रही थी। क्यों भाभी? ज़ारा आंख मारते फिर से हंसी थी। हयाम ने सवालिया नज़रों से इसे घूरा था, जो किसी भी ऐसे प्लान से नावाकिफ़ थी। हाँ बिल्कुल हयाम बेटा, आप भी कल चलना हमारे साथ। हम सब तूबा के बेबी के लिए शॉपिंग करने जा रहे हैं। बेबी की शॉपिंग का सुनते ही हयाम का चेहरा खिल उठा था। दरअसल मम्मा आपको एक्सपीरियंस करवाना चाहती हैं। अब कल को आपका और भाई का बेबी होगा तो आपको मुश्किल नहीं होगी ना। यहाँ भी ज़ारा ने इसे नहीं बख्शा था। हयाम ने खफकत से सुर्ख पड़ता चेहरा मज़ीद झुका लिया था। शर्म करो लड़की। अरे दादो, शर्म कैसी? ज़ारा ढिठाई का मुजाहरा करती दांत निकालते बोली थी। देख रही हो इसकी हरकतें बहू। जब वहाँ से कुछ नहीं बना तो आसिया बेगम ने अपनी तोपों का रुख सुमेरा बेगम की तरफ किया था। ऑन साहब ज़रूरी कॉल सुनने लॉन की तरफ बढ़ गए थे, जिसका भरपूर फ़ायदा उठाते ज़ारा बेबाकी की हद कर रही थी। मैं कमरे में जाती हूँ, मुझे बाबा को कॉल करनी है। हयाम को वहाँ बैठना दुश्वार लग रहा था। चुपचाप बहाना बनाते जूस का गिलास उठाए कमरे की तरफ दौड़ लगा दी थी। पीछे ज़ारा के कह के जा रही थे, बहुत बदतमीज़ होती जा रही हो ज़ारा। सुमेरा बेगम ने उसके कान खींचे थे। और मम्मा कान छोड़ें, दर्द हो रहा है। आने दो हमजा को, सारी हरकतें बताऊंगी तुम्हारी, वही सुधारेगा अब तुम्हें। सुमेरा बेगम उसे धमकी देते किचन की तरफ बढ़ गई थी और ज़ारा बस हक्का बक्का उनकी धमकी पर लाजवाब बैठी थी। तो अब मम्मा आप मुझे अपने दामाद से डराएंगी, उसका नाम लेकर मुझे ब्लैकमेल करेंगी? सोफे पर बैठे ज़ारा ने सदमे से कहा था। बिल्कुल करूँगी। 2 मिनट हुए नहीं, इस बच्ची को इतना तंग किया आपने कि वो वापस से कमरे में चली गई। अरे मम्मा सॉरी, मैं भाभी को भी सॉरी बोल दूँगी ना। आप प्लीज़ हमजा को नहीं बताना। आखिर में वो दरख्वास्तन बोली थी। अब क्या करना है? अब क्या करना है ना अजमल ख़ान को अब क्या करना है ना अजमल ख़ान को पता चला ना उसके पार्टनर के नाम का। कुशादा सा कमरा जिसको बहुत नफासत से सेट किया गया था। एक तरफ खिड़की और दूसरी तरफ दीवार के साथ बुक शेल्फ रखी गई थी, जिसमें लातादाद किताबों के ढेर थे। कमरे के वस्त में शानदार सा झूमर अपनी पूरी आबोताब के साथ जगमगा रहा था। एक तरफ रोलिंग चेयर और उसके सामने टेबल के साथ चंद कुर्सियाँ रखी हुई थीं, जबकि दूसरी तरफ सोफ़ा सेट रखा गया था। रोलिंग चेयर पर बैठा शख्स इज़्तिराबी कैफियत में कहता परेशान मालूम हो रहा था, मगर मुकाबिल के चेहरे पर सिर्फ सुकून ही सुकून था, जैसे इसे किसी बात से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा था। उसका सुकून देखते वो मज़ीद कुछ बोलते, वो इजाज़त लेती ऑफिस रूम में दाखिल हुई थी। किसने कहा नाम मालूम नहीं हुआ। वो इतराई हुई कर्नल के सामने आई थी। कर्नल खुश हुआ था, मगर अरियान यूं ही स्पॉट चेहरे के साथ बैठा गैर मर्री नुक्ते को तक रहा था। क्या नाम? अकबर ख़ान। यहाँ कर्नल ने मलाइका की तरफ हैरान नज़रों से देखा था। वही अरियान ने पूरी बेयकीनी दिखाते उसकी शक्ल देखी थी। उसे बेसाख्ता ज़ारा और हमजा की मेहंदी वाला दिन याद आया था। अगर अकमल पाशा का पार्टनर अकबर ख़ान है तो इसका मतलब उनकी पहली नज़र हवेली पर है। मलाइका ने जुमला मुकम्मल किया था। हयाम उसका दिल मुट्ठी में आया था। सर मैं यहाँ हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकता, मुझे इजाज़त चाहिए। उसके लहजे में इल्तिजा थी। अरियान हम इस बारे में पहले ही बात कर चुके हैं, अब मज़ीद कोई बात नहीं होगी। अपनी टीम से कहो अकबर ख़ान की गिरफ्तारी का वारंट निकलवाएं और उसके ज़रिए अजमल पाशा तक पहुंचा। उसके ज़रिए क्या सर? वो क्यों हमारी मदद करेगा? क्यों उसकी मालूमात हमें दे? और क्या भरोसा वो जो भी बताएगा सच बताएगा? वो धीमे मगर सख्त लहजे में इस्तफ़ार कर रहा था। मलाइका को कुछ समझ नहीं आ रही थी। वो किस चीज़ की इजाज़त चाह रहा है जिसके लिए वो अपने सीनियर तक से बहस करने को तैयार था। वो कुछ भी कहे अपनी जगह से उठे थे। उनके कदम ऑफिस रूम से बाहर निकलते अरियान के लफ्ज़ों ने उन्हें रुकने पर मजबूर
مجبور کر دیا تھا۔ اگر میری بیوی یا میرے خاندان کے کسی فرد کو اکبر خان یا اجمل پاشا کی وجہ سے ذرا سی بھی تکلیف پہنچی تو باخدا میں ان دونوں سمیت ان کی ریاست کو جلا کے راکھ کر ڈالوں گا۔ اور یہ آپ بھی جانتے ہیں، اریان ملک جو کہتا ہے کر گزرتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں پھوٹتا لاوا اور کاٹ دار لہجہ ملائکہ سمیت کرنل کے جسم میں بھی سنسنی دوڑ گئی تھی۔ وہ آفس سے نکلتا کرنل کے اشارے پر ملائکہ بھی اس کے پیچھے نکلی تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے وہ اریان کی برابر والی سیٹ پر بیٹھی تھی۔ اریان، تم جانتے ہو جو تم کرنے کا سوچ رہے ہو وہ کتنا رسکی ہے؟ اپنی حرکت کا انجام سوچے بغیر اس نے اریان کو سمجھانا چاہا تھا۔ تو اور کیا کروں؟ بزدلوں کی طرح یہاں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہوں کہ کب وہ اجمل پاشا پاکستان آئے گا اور کب ہم اس سے مقابلہ کریں گے؟ وہ چیخ اٹھا تھا۔ تم بزدل نہیں ہو اریان، تم سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنے والے ہو، مگر دبئی جانا اور اجمل پاشا سے مقابلہ کرنا سمجھداری نہیں ہے۔ جو بھی کہو ملائکہ، اریان ملک ابھی اتنا کمزور نہیں ہوا کہ وہاں جا کر ان سے لڑ نہ سکے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا وہ مجھے اجازت دے کیوں نہیں دیتے۔ تو سمجھو رشتوں کو پرکھنے کا ٹائم آ گیا۔ وہ گاڑی کی پشت سے سر ٹکائے بیٹھا، نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں نے انڈر یہ بات نہیں بتائی، اکبر خان اجمل پاشا کا چچا زاد بھائی ہے۔ اب کرنا یہ ہے، ہمیں اکبر خان کو مہرے کی طرح استعمال کرنا ہے۔ ملائکہ نے ایک آخری کوشش کی تھی جو کامیاب ہوئی تھی۔ حمزہ اور فیصل کو سیکرٹ روم میں بلاؤ، آگے کی ڈسکشن ہم وہی کریں گے۔ حکم دیتے وہ حویلی کی بیک سائڈ پر گیا تھا۔ کہا تھا جلدی آ جاؤں گا۔ بس باتیں کر لو۔ الو صبح سے شام ہونے کا اور اس ہڑیل انسان کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، سارا کمرہ الٹ پلٹ کے رکھ دیتی۔ اوپر میں یہاں کیا کروں؟ کمرے کی حالت پر نظر ڈالی تھی جس کی کوئی بھی چیز اپنی جگہ پر نہیں تھی۔ وہ سخت جھنجھلا اٹھی تھی۔ اب بس حیام، تم نے اس کھڑوس انسان سے بات نہیں کرنی، خود کو عظیم مشورے دیتی وہ بیڈ پر ٹکی تھی۔ وہ کافی دیر بعد وہاں سے فارغ ہوتا اپنے کمرے کی طرف آیا تھا جس کی بگڑی حالت اپنی معصوم بیوی کے بگڑے موڈ کا سائن دے رہی تھی۔ کمرے میں ہر طرف دیکھ چکا تھا مگر وہ کہیں نہیں تھی۔ اریان کا دل کسی انہونی کے تحت بری طرح دھڑکا تھا۔ وہ اسے ڈھونڈنے کمرے سے باہر نکلتا، اسے اپنے کمرے سے ملحقہ اسٹڈی روم کا خیال آیا تھا۔ وہ بھاگتا ہوا اس روم میں پہنچا تھا جہاں اس کی معصوم بیوی اپنے بگڑے موڈ کے ساتھ اس کی تمام کتابوں کو بکھیرے نہ جانے کون سے خزانے کا نقشہ تلاش کر رہی تھی۔ اریان ایک پل کی بھی دیر کیے بنا اس تک پہنچتے اپنے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ حیام اس اچانک افطار پر بکھلائی تھی مگر اریان ملک ہنوز چپ سادھے اس کی قربت میں ملتے سکون کو رگوں میں اتار رہا تھا۔ وہ جو صبح سے اس کی پناہوں میں آنے کے لیے ماری ماری پھر رہی تھی، خود کو پرسکون کرتے اس کی باہوں میں سمٹی تھی۔ مجھے مس کیا؟ وہ جو پرسکون سی کھڑی تھی، اریان کی بات پر اسے اپنا بدلہ یاد آیا تھا۔ فوراً سے اس کا احسار توڑے دور ہوئی تھی۔ ناٹ اگین، بیزاریت سے کہا تھا وہ، میں ناراض ہوں آپ سے۔ سوری، مجھے پہلے یاد نہیں رہا تھا اور اب آپ میرے پاس نہیں آ سکتے۔ شان بے نیازی سے اپنا فیصلہ سناتے وہ پھر سے کتابوں میں سر دے گئی تھی۔ اریان قدم اٹھاتا واپس اس کے قریب آیا تھا۔ آئندہ جب میرے قریب ہو تو یہ حرکت کبھی مت کرنا۔ آج آخری بار معاف کر رہا تھا، اگلی بار سخت سزا کے لیے تیار رہنا۔ اس کا بازو دبوچے وہ حیام کے قریب گھرایا تھا۔ مگر میں ناراض ہوں، وہ ممنائی تھی۔ کمر کے گرد بازو حائل کرتے اس کا چہرہ اپنے نزدیک کیا تھا۔ بندہ حاضر ہے، بتاؤ کیسے یہ ناراضگی دور کرنی ہے؟ اس کے ماتھے سے سر ٹکاتے نرمی سے پوچھا تھا۔ آپ پریشان ہیں؟ حیام نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ یہاں ہر سو پریشانی رقم تھی۔ میں آج تک کسی چیز کے کھو جانے سے نہیں ڈرا، یا یوں کہہ لو مجھے کسی بڑے سے بڑے نقصان سے بھی فرق نہیں پڑا، وہ طمانینت سے بولا تھا۔ مگر تم وہ واحد ہو حیام جس کی دوری کا تصور بھی اریان ملک کو پاگل بنا دیتا ہے۔ مجھے آج پہلی بار ڈر لگ رہا ہے، اگر تم مجھ سے دور ہو گئی تو اریان ملک بھی مر جائے گا۔ کیا ہو گیا اریان؟ کچھ تو سوچ کے بولا کریں۔ حیام نے اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں پر رکھا تھا۔ میں تو یہی ہوں، ہمیشہ آپ کے پاس۔ وہ مسکرائی تھی۔ حیام کے جواب پر اس کے چہرے پر دل فریب سی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اس کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے ہٹائے اریان اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ اپنی تمام تر پریشانی اور تلخی اس کے ہونٹوں سے بھلائے وہ خود کو سیراب کر رہا تھا۔ اس کا بوجھل لہجہ اور بالوں میں رینگتے ہاتھ اسے اس سحر کے سحر میں جکڑ رہے تھے۔ اس کی پکڑ میں اتنی شدت تھی، حیام کو اپنا آپ بے جان ہوتا محسوس ہوا تھا۔ اریان اس کی حالت کو سمجھتے سے خود سے لگاتا قطرہ قطرہ اس کی خوشبو کو اپنے اندر انڈیل رہا تھا۔ اس بات سے بے خبر وہ اس کی اتنی شدت سہ نہیں پائے گی۔ اپنی شرٹ پر حیام کی گرفت سخت ہوتے
دیکھ اریان نے اس کے لبوں کو بخشا تھا مگر خود سے دور جانے نہیں دیا تھا۔ اب میں بالکل ٹھیک ہوں، شرارت سے کہتے انگوٹھے سے اس کے گیلے ہونٹوں پر رب کیا تھا۔ حیام کی سانسیں مزید الجھی تھی۔ میں آپ کے لیے کھانا لے کے آتی ہوں۔ اپنی خفت مٹانے کے چکر میں چہرہ جھکائے حیام نے آزاد ہونا چاہا تھا۔ نہیں، اریان کے لفظی جواب پر حیام کی سانسیں اٹکی تھی۔ ابھی صرف تم پاس رہو، مجھے سکون کی ضرورت ہے اور کسی شے کی نہیں۔ اس کا محبت سے بوجھل لہجہ حیام کو اپنا آپ مشکل میں لگ رہا تھا۔ وہ سب اس وقت کھانے کی ٹیبل پر موجود تھے، ہر کوئی اپنی جگہ پر پرسکون سا بیٹھا تھا۔ بس کسی کی جان اٹکی تھی تو وہ زارا حمزہ میر تھی، جس کی شکایت اس کے شوہر نامدار تک پہنچ چکی تھی اور اب حمزہ کا گھورنا اس کی جان نکال رہا تھا۔ رات کے 9 بج رہے تھے۔ آج کا کھانا معمول کے مطابق لیٹ کھایا جا رہا تھا۔ ارے آپ نے تو کچھ لیا ہی نہیں۔ جی مما، لیتی ہوں۔ یہ کام بھی میں خود کر دیتی ہوں بیٹا، کیونکہ مجھے پتہ ہے جتنا کھانا آپ پلیٹ میں ڈالتی ہیں اتنا تو کوئی ایک نوالا کھاتا ہوگا۔ سمیرا بیگم کی بات پر حیام نے منہ لٹکایا تھا۔ وہ خوش ہوتی تھی جب وہ اس کی فکر کرتی تھی، مگر وہ کھانے کے معاملے میں بہت چور تھی، جس کا اندازہ سمیرا بیگم البتہ اریان کو بھی ہونے لگا تھا۔ وہ اپنی ڈائٹ کا خیال نہیں رکھتی تھی۔ اب آپ ہی کچھ سمجھائیں اپنی بیگم کو۔ صبح ناشتہ بھی نہیں کرتی، دوپہر میں بھی ذرا سا کھاتی ہیں، ہڈیاں نکل آئی ہیں، ایسے تو نہیں چلے گا۔ سمیرا بیگم آج شاید سب کی شکایت لگانے کے موڈ میں تھی۔ مما ڈانٹ کے کھلا دیا کریں، میری بابا سے بات ہوئی تھی، وہ بھی بتا رہے تھے ان کی صاحبزادی کھانے کے معاملے میں بالکل اپنا خیال نہیں رکھتی، وہ تو ڈانٹ کے کھلایا کرتے تھے۔ آپ بھی ایسا ہی کیا کریں۔ کیوں، صحیح کہہ رہا ہوں نا؟ قریب ہوتے آخری جملہ اس کے کان میں کہتے اریان کے لب مسکرائے تھے۔ حیام اسے بس دیکھ کے رہ گئی تھی۔ کیسا شوہر تھا جو خود اپنی بیوی کو ڈانٹ پڑوانے پر تلا ہوا تھا۔ حیام اسے گھوری سے نوازتی کھانے کی پلیٹ پر جھکی تھی۔ یہ سارا ختم کرنا ہے۔ سمیرا بیگم نے اس کی پلیٹ میں کھانا نکالتے حکم دیا تھا۔ اتنے سارے کھانے کو دیکھ حیام کا منہ بنا تھا۔ معصوم شکل بنائے اریان کی طرف مدد طلب نظروں سے دیکھا تھا۔ یہ دودھ فنش کرے طوبہ، وہ جو ہاف گلاس چھوڑے بھاگ رہی تھی۔ فیصل کے اشارے پر سمیرا بیگم نے اس کی بھی کلاس لے ڈالی تھی۔ اون صاحب اور آسیہ بیگم دونوں ہی ان کی اتنی فکر پر مسکرائے جا رہے تھے۔ وہ ان سب کا ایسے خیال رکھتی تھی جیسے وہ 6 کے 6 ابھی نرسری پریپ کے بچے ہوں۔ حمزہ کھانا کھانے میں مصروف تھا جب اس کی نظر اریان اور حیام پر پڑی تھی، جہاں اریان حیام کی پلیٹ سے کھانا نکال کر خود کھا رہا تھا۔ حمزہ نے ان کی چالاکی پر مسکراتے فیصل کو دیکھا تھا۔ فیصل کو تو جیسے بہانہ مل گیا تھا۔ اچانک اسے کھانسی کا دورہ پڑا تھا۔ سب اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے، کیونکہ وہ حیام اور اریان کی دائیں سائڈ پر اور حمزہ اور زارا ان کے سامنے بیٹھے تھے، اس لیے سب کی نظر ساتھ ہی حیام اور اریان پر بھی گئی تھی، جن کے چہرے کا رنگ پیلا پڑا تھا۔ اریان نے فوراً سے ہاتھ اپنی پلیٹ پر ٹکائے تھے۔ کیا ہوا آپ کو؟ اریان بیٹا پانی دیں فیصل کو۔ سمیرا بیگم کے بولنے پر اریان نے اسے سخت نظروں سے گھورتے پانی کا گلاس پکڑایا تھا۔ وہ کیا ہے نا مما، اتنا کھانا کھایا اس لیے ہچکی لگ گئی اور پھر کھانسی۔ پانی کے گھونٹ بھرتے فیصل نے بیچاری سی شکل بنائی تھی۔ کیوں بھائی، آپ کو ہچکی نہیں لگی؟ آپ نے بھی تو اتنا کھانا کھایا اپنی پلیٹ سے بھی، اور تمہیں کھانسی لگی ہے نا تو چپ رہو تھوڑی دیر۔ اریان نے اس کی کمر پر تھپڑ مارتے دانت پیچھے تھے۔ بچے کی جان لیں گے کیا؟ ہاتھ ہے یا ہتھوڑا؟ فیصل اس کارروائی کا مطلب سمجھتے رونی صورت بنائے بولا تھا۔ چپ چاپ کھانا کھاؤ ورنہ۔ سخت نظروں سے اسے تنبیہ کرتے اریان اپنی جگہ سیدھا ہوا تھا۔ فیصل کو ایک بار پھر مذاق بھاری پڑا تھا۔ حمزہ اس کی بنی درگت پر ہنستا کھانے کی پلیٹ پر جھک گیا تھا۔ فیصل، گڑیا کو روم میں لے جاؤ۔ سمیرا بیگم کی بات پر فیصل ان کا شکریہ ادا کرتا اسے لیے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہاں سب کے چہروں پر الگ ہی خوشی جھلک رہی تھی۔ حیام کی پلیٹ میں پڑا کھانا اریان نے ختم کیا تھا، جس پر وہ بچوں جیسے خوش ہو رہی تھی۔ اس بات سے بے خبر اس کا معاوضہ بھی دینا ہوگا۔ اریان نے اسے گہری نظروں سے دیکھا تھا۔ زارا کیا ہوا؟ اسے چپ چاپ خاموش بیٹھے دیکھ اریان نے اسے مخاطب کیا تھا۔ نہیں کچھ نہیں۔ مزید کچھ بولتی زارا کا دل خراب ہوا تھا۔ منہ پر ہاتھ رکھتے وہ واش روم کی طرف بھاگی تھی۔ ایک پل کی دیر کیے بنا حمزہ بھی اس کے پیچھے گیا تھا۔ یا اللہ، خیر کیا ہوا؟ میری بچی اسے واش روم بیسن پر جھکے دیکھ سمیرا بیگم نے فکر مندی سے کہا تھا۔ پھر کچھ الٹا سیدھا کھا لیا ہوگا مما، اور کیا ہونا ہے؟ حمزہ اس کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھتے غصے سے بولا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ فکر نہیں کریں۔ پانی کا گھونٹ بھرتے زارا نے انہیں دلاسا دیا تھا۔ جائیں ریسٹ کریں، میں آپ کے لیے شیک بھیجتی ہوں۔ سمیرا بیگم اسے کمرے میں بھیجتی کچن میں گئی تھی۔ حیام بھی ان
उनकी पैरवी करती पीछे पीछे आई थी। मम्मा मैं कोई हेल्प कर दूं? सर पर रखा दुपट्टा मज़ीद दुरुस्त करते हयाम ने सवाल किया था। नहीं बच्चे, आप जाएं, रेस्ट करें, रात बहुत हो गई है। अरियान आपका वेट कर रहा होगा। उनकी आखिरी बात पर हयाम का हलक खुश्क हुआ था। जबरन मुस्कुराती उसने कदम अपने कमरे की तरफ किए थे। ज़ारा बिल्कुल ठीक है अम्मा जी, आए मैं आपको रूम में ले जाऊं, फिर मैं उसके पास जाऊंगी। बेगम आप ज़ारा के पास जाएं, अपनी अम्मी जान को हम खुद उनके रूम में छोड़ आते हैं। ओन साहब उनके कंधे पर हाथ रखते मुस्कुराते हुए आसिया बेगम को लिए वहाँ से निकल गए थे। हमदा मैं ठीक हूँ, चुपचाप यहाँ बैठो। उसे गोद से उतारते हमदा ने इस पर ब्लैंकेट ओढ़ा था। उफ इतनी फिक्र मत किया करो मेरे चूजे। उसके गाल खींचती वो मुस्कुराई थी। तुम तो रखती नहीं हो अपना ख्याल, अब किसी को तो फिक्र होगी ना। खफगी से कहते हीटर ऑन किया था। यहाँ आओ। ज़ारा ने उसे अपनी बाहों में बुलाया था, जिसकी शक्ल उसकी ज़रा सी तबीयत पर ही उतर गई थी। परेशानी ने इस खूबसूरत चेहरे का अहाता कर लिया था। वो इसके मामले में बहुत हसास हो जाता था। ज़ारा को अपनी किस्मत पर रश्क आया था। हमदा को अपनी बाहों में भरते उसके सर पर बोसा दिया था। दरवाज़ा नोक हुआ था। हमदा उसके पास से उठते दरवाजे की तरफ गया था। यहाँ सुमेरा बेगम हाथ में शेक का गिलास लिए खड़ी थी। ये ले, इसे सारा ख़त्म करना है ज़ारा, और कोई बहाना नहीं सुनूंगी मैं। सुमेरा बेगम की बात पर ज़ारा ने बगैर चूं चरा के पूरा गिलास फिनिश करते उनके सामने रखा था। वो दोनों ही हैरान हुए थे। ज़ारा ने इतनी आसानी से बात मान ली थी। वेरी गुड। हमदा ने उसके बाल सहलाए थे। सुमेरा बेगम की सोच कहीं और ही जा अटकी थी, मगर सुबह होने तक का इंतज़ार करती वो मुस्कुराते गिलास उठाए किचन की तरफ चल दी थी। अब सो जाएं। ज़ारा उसकी नज़रों से खाइफ होती फ़ौरन से कंफर्टर में घुसी थी। मुझे तुम्हारी बहुत शिकायतें मिल रही हैं मिसेज हमदा मीर, उसके करीब लेटते मसनू गुस्से से कहा था। वो मैं नहीं होंगी, मैं तो बहुत मासूम हूँ, कंफर्टर के अंदर से ही जवाब दिया था। खुदा का खौफ करो मेरी जान, तुम मासूम हो गई तो बाकी दुनिया के मासूमों का क्या होगा। हमदा के जुमले पर फट से मुंह बाहर निकाले ज़ारा ने इसे घूरा था, और वही मौका था। हमदा ने आधा कंफर्टर खुद पर ओढ़ते उसे खुद में समोया था। हमदा मुझे नींद आ रही है। नींद तो मुझे भी आ रही है मेरी जान, और तुम जानती हो मुझे तुम्हारी करीब ही नींद आती है, मगर तुम चीटिंग करते हो। उसकी बेबाकियाँ याद करती ज़ारा का पल में चेहरा सुर्ख पड़ा था। मेरा कसूर नहीं है मेरी जान, तुम्हारे जिस्म की खुशबू मुझे इतना मदहोश कर देती है कि मैं बहकने लगता हूँ। मोहब्बत से बोझल लहजे में कहते वो ज़ारा की सांसें खुश्क कर गया था। चेहरा उसकी गर्दन में छुपाए वहाँ अपना लम्स छोड़ा था। ज़ारा उसके जुमले पर कान की लू तक सुर्ख हुई थी। हमदा ने चेहरा उठाए उसकी तरफ देखा था, जो सुर्ख चेहरा लिए लाल टमाटर बनी हुई थी। उसके हाथों को अपनी हाथों की गिरफ्त से आज़ाद करते उसके माथे पर होंठ रखे थे। एक तो तुमसे मेरी ज़रा सी कुर्बत बर्दाश्त नहीं होती मिसेज। उसका सर अपने सीने पर रखे उसके पेट को सहलाते सरगोशी नुमा अंदाज में कहा था। हमदा अच्छा ओके, सो रहा हूँ, सो जाओ तुम भी। उसे गुस्सा करते देख हमदा ने फ़ौरन से आंखें बंद की थी। वो कमरे में आई थी जहाँ पहली नज़र उसकी बेड पर गई थी। वो सो रहा था जो उसे देखकर सोता बन गया था। वो इसी कश्मकश में ड्रेसिंग के सामने आती हल्की फुल्की जो ज्वेलरी पहनी थी वो भी उतारी थी। इसे ज्वेलरी पहन के सोने में उलझन महसूस होती थी। ज्वेलरी ड्रेसिंग टेबल पर रखते कमरे की लाइट ऑफ किए हयाम बेड की तरफ आती अपनी साइड पर लेटी थी। अभी से लेटे चंद मिनट ही गुजरे थे जब उसके कानों में हल्की सी सरगोशी हुई थी। इतनी जल्दी नींद आ गई मेरी मासूम बीवी। अरियान के जुमले पर वो बुखलाई अंधेरे में उसका आँख से देखने की कोशिश कर रही थी। सांसों में इंतशार बरपा हुआ था। अपने पेट पर रेंगते अरियान के हाथ ने उसकी जान हवा की थी। मुझे नींद आ रही, उखड़ी सांसों में बोलते हयाम ने अपने जिस्म पर सरायत करते उसके हाथ को दूर करना चाहा था। उसके हाथों को अपनी गिरफ्त में लेते अरियान ने उसके ऊपर आते उसके नर्म और नाजुक वजूद को अपने चौड़े वजूद में छुपाया था। अंधेरे कमरे में फैली ज़रा सी रोशनी में उसका पुरनूर चेहरा दमक रहा था। कमरे की फिजा में उसकी अधम मचाती सांसों का शोर बरपा था। उसके चेहरे पर आते हया के रंग, उसकी गहरी सांसें, बुखलाहट अरियान मलिक को अपना हक वसूलने पर उकसा रहे थे। दिल के कहने पर ईमान लाते पूरे इस्तेहकाक के साथ उसके होंठों पर झुका था। इन कुछ लम्हों में ही अरियान ने उसे अपनी मोहब्बत की शिद्दत से वाकिफ़ करवा दिया था। उसकी सांसों को कतरा कतरा अपने अंदर उतारते वो मदहोश हो रहा था। हयाम की मज़ाहमत पर होश में आते अरियान ने उसके होंठों को बख्शिश अता की थी। चेहरा खून छलका रहा था, सांसें उथल पुथल हुई थी। रिलैक्स मेरी जान, उसके गीले होंठों को अंगूठे से छूते वो दूर हुआ था।
हयाम उसकी इतनी बेबाकी पर कानों तक सुर्ख होती चेहरा मोड़ गई थी। उसके करवट लेने पर घनी मूँछों तले अनाबी लब मुस्कुराए थे। ये सिर्फ हिसाब बराबर किया था मेरी जान, मज़ीद कुछ मत समझना। अभी मेरा तमाम हक़ तुम्हारे पास अमानत है। इसको अपनी बाहों के हिसार में लेते अरियान ने आंखें बंद की थी। लोफर ना हो तो दिल ही दिल में इस अजीम अलकाबात से नवाजा गया था। काफ़ी देर गुजर गई थी। अरियान को इसकी बेचैनी बेचैन कर रही थी। हयाम, क्या हुआ? नींद नहीं आ रही क्या? आखिर इतनी देर बाद अरियान ने आंखें खोले उसका चेहरा देखा था। यहाँ पर हद दर्जा मासूमियत फैली थी। सॉरी, मैंने आपको भी जगा दिया, उसकी आंखों में देखते कहा था। नहीं, मैं तो सोया ही नहीं अभी तक। मुझे नींद तुम्हारे सोने के बाद ही आती है। अरियान की बात पर उसने आंखें खोल के इसे देखा था। तो तब तक आप क्या करते हैं? मैं तुम्हें देखता रहता हूँ। उसके जुमले पर हयाम सिट पटाई थी। वाकई? हाँ बिल्कुल, अरियान ने जवाब देते उसका सर वापस से अपने सीने पर रखा था। अरियान, एक बात पूछूं? वो जो सोने के लिए आंखें बंद किए लेटा था, हयाम की बात पर आंखें खोली थी। जी पूछो, नींद से बोझल आवाज़ में कहा था। आपकी कितनी गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं? सर हनूज उसके सीने पर रखे वो शर्ट के बटन से खेलने में मसरूफ़ थी कोई 150। इंतहाई इत्मीनान से जवाब दिया था। सर झटके से उठाए हयाम ने उसकी तरफ देखा था। वो वाकई मासूम थी। उस गर्ल एलर्जिक बंदे से उसकी गर्लफ्रेंड की तादाद पूछ रही थी, जो लड़कियों के अक्स से भी दूर भागता था। मेरी तरफ से ऐसा कुछ नहीं था। मेरी मासूम बीवी वही तुम्हारे शोर के पीछे पड़ी रहती थी। लहजे में बला की मासूमियत थी। अच्छा, उसने अच्छा को काफ़ी लंबा खींचा था। वो जानती थी अरियान मलिक अभी उससे झूठ नहीं बोलेगा, इसलिए सर हिलाती उसकी बात पर ईमान ले आई थी। एक सवाल और पूछूं? वो तकरीबन नींद में उतर चुका था, सिर्फ इतना ही बोल पाया था। अगर मेरी शादी आपसे ना होती तो आप क्या करते? दिल में रखा सवाल आखिर वो ज़ुबान पर ले आई थी। हाथ अनूज शर्ट के बटन से छेड़खानी कर रहे थे। मैं उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत करवाता। इत्मीनान काबिल दीद था। अब की बार हयाम ने खफा नज़रों से उसे देखा। जिस तरह से तुम मुझे चीज़ें फेंक फेंक के मारती, जो ये तो मैं हूँ जो बच जाता हूँ। कोई और होता तो बेचारा अब तक टपक गया होता। आप जैसा सड़ियल इंसान मुझ जैसी मासूम लड़की डिज़र्व नहीं करता। हयाम उसकी गौर फशानियाँ सुनते गुस्से से सर उसके सीने पर रखने की बजाय दरहम दरहम किया था। पता नहीं अब इसका क्या मतलब है। दरहम किया था, ये तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा ये क्या लिखा है। लेकिन चले, अगर आपको समझ आ रहा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये क्या लिखा हुआ है। नाराज़गी बजाती मगर दूरी नहीं। अरियान के लब मुस्कुराए थे। अच्छा, एक आखिरी सवाल पूछूं? तकरीबन 5 मिनट बाद फिर से सवाल हुआ था। अरियान ने फट से आंखें खोले उसे देखा था। सो जाओ, ये सवालों का पटारा कल पूरा कर लेना। मगर मुझे नींद नहीं आई, मुझे आज ही पूछना है। वो बज़िद थी। अचानक से साइड चेंज करते अरियान इसको बेड पर लेटाए खुद उसके ऊपर आया था। मेरी जान, अगर अब तुम कुछ भी बोली तो मजबूरन मुझे अपने तरीके से सुलाना पड़ेगा, जो शायद नहीं यकीनन तुम्हें पसंद नहीं आएगा। वो जो अभी तक इस अचानक से संभल नहीं पाई थी, उसके लफ्ज़ों पर गौर करती सख्ती से आंखें मीच गई थी। अरियान के होंठों पर फातिहाना मुस्कुराहट आई थी। मेरी मासूम बीवी मुस्कुराते उसे अपने हिसार में लेते वो भी आंखें मूंद गया। सुबह की किरणें हर सू फैल चुकी थी। वो दोनों थे जो बेखबर एक दूसरे में मदहोश सो रहे थे। पर वो सुबह जल्दी उठने की आदत थी। आंख खुली थी, सीधी नज़र सामने दीवार पर लटकी वॉल क्लॉक पर गई थी। सुबह के 8 बज रहे थे और ये अभी तक सो रहे हैं। अरियान, छोड़े मुझे, मैं सांस नहीं ले पा रही। वो जो गहरी नींद सो रहा था, हयाम की घुटी घुटी आवाज़ पर फ़ौरन से उठा था। क्या हुआ मेरी जान? उसका चेहरा थामे मोहब्बत भरे लहजे में इस्तफार किया था। वो बगैर जवाब दिए ही बेड से उठी थी। कहाँ जा रही हो? उसकी कलाई थामे अपने सीने पर गिराया था। हयाम की नॉर्मल चलती सांसों में उतार चढ़ाव आए थे, सांसें फूलने लगी थी। मैं फ़्रेश होने जा रही हूँ, फिर मम्मा के पास जाना है। उन्होंने कहा था आज बेबी की शॉपिंग करने जाएंगे। आखिर में वो एक्साइटेड हुई थी। और किसकी इजाज़त से जा रही हो तुम? उसका चेहरा मज़ीद करीब करते अरियान ने हर एक नक्श को अपनी आंखों से छुआ था। उसकी बढ़ती नज़दीकियाँ हयाम की जान पर बन रही थी, मगर अरियान के सवाल पर वो सहमी थी। क्या मतलब? उसे लगा वो कुछ गलत बोल गई। मेरी जान, आज तुम कहीं नहीं जाओगी। आज मुझे अपनी बीवी को कहीं लेके जाना है। उसकी गर्म सांसों से हयाम को अपना चेहरा झुलसता महसूस हुआ था। मगर मुझे नो मोर आर्गूमेंट्स।
पूरी शिद्दत से उसका गाल चूमा था। हयाम की सांसें यकदम तेज़ हुई थी, फ़ौरन से उसके ऊपर से उठती बेड से नीचे उतर गई थी। आंखों में खफगी लिए वो कुछ शिकवा करता कमरे में मोबाइल की आवाज़ गूंजी थी। मलाइका की कॉल देखते अरियान ने फ़ौरन से कॉल अटेंड की थी। हयाम इसे मसरूफ़ देखते मुंह बनाए वॉशरूम में बंद हुई थी। ओके, मैं देखता हूँ, तुम कॉल बंद करो। उसे जवाब देते अरियान ने LCD ऑन की थी। उसने न्यूज़ चैनल सर्च किया था। यहाँ इस वक्त पाकिस्तान के हर न्यूज़ चैनल पर वही धमाका खेज़ खबर नशर की जा रही थी। होंठों पर फातिहाना मुस्कुराहट ने अहाता किया था। हयाम को आते देख अरियान ने LCD ऑफ की थी। आधा घंटा गुजर चुका था और कमरे में यूं ही खामोशी छाई थी। ड्रेसिंग के सामने खड़ा बज़ाहिर वो अपनी तैयारी में मसरूफ़ था, पर नज़रें दुश्मन जान पर ही जम गई थी। वो तब से उसे इग्नोर किए जा रही थी। गीले बालों को ड्रायर से खुश्क करते हयाम ने कमरा समेटना शुरू किया था। हयाम, मेरा वॉलेट देख दो यार, मिल नहीं रहा। वो चीज़ें उलट पुलट करता बोला था। ये लें। जैसे मुंह बनाए आई थी वैसे ही वॉलेट देते वापस मुड़ गई थी। यार वॉच भी ढूंढ दो। हयाम ने गुस्से से उसे घूरा था क्योंकि वॉच आइन उसके सामने पड़ी थी। वॉच को उठाते वापस से उसे टेबल पर पटकते वो तन फन करती सोफे तक आई थी। उफ, इतना गुस्सा, दिल में ही सोचते उसने हंसी छुपाई थी। हयाम, वो पुरसकून सा फिर से बोला था। अब क्या है? उसने दांत पीसे थे। वो जानती थी अरियान से वैसे जिद कर रहा था। रात को क्या पूछना था तुमने? अब पूछ सकती हो, पुरसकून से लहजे में कहते वॉच कलाई पर बांधे वो उसके आयन सामने आ रुका था। मुझे कुछ नहीं पूछना। नाराज़गी हनूज बरकरार थी। पूछना तो पड़ेगा, दिलचस्प लहजे में कहते अरियान उसके रास्ते में हायल हुआ था। मुझे आपकी सैलरी पूछनी थी। हयाम ने बताना ही बेहतर समझा था क्योंकि वह अरियान मलिक की जिद से वाकिफ़ थी। जब तक वो उसके मुंह से तीसरा सवाल ना सुन लेता उसके रास्ते से हटने वाला नहीं था। सवाल पूछते ही उसने हट जाना मुनासिब समझा था, वरना अरियान के चेहरे पर फैली कातिलाना मुस्कुराहट में उसकी आंखों में उभरती चमक हयाम को अपना दिल उसकी की कशिश में डूबता महसूस हो रहा था। जवाब तो सुनती जाओ मेरी मासूम बीवी। उसका बाजू थामे अरियान ने फिर से अपने रूबरू किया था। हयाम ने खफगी से इस मगरूर शहजादे को देखा था जो हर वक्त इस पर हुक्म चलाता रहता था। मेरी सैलरी इतनी है कि जब मेरी मासूम बीवी मुझसे किसी चीज़ की डिमांड करेगी तो मैं ये नहीं कहूँगा मेरे पास पैसे नहीं हैं। शुक्र है आपने यहाँ सिकंदर की तरह ये नहीं कहा मैं गरीब आदमी हूँ। और ये यहाँ सिकंदर कौन है? हयाम की बात काटते वो तेज़ लहजे में बोला था। उफ अल्लाह, किसी को इतना पोजेसिव शोहर भी ना दे। उसने बाकायदा अपने माथे पर हाथ मारा था। वो नावल का एक किरदार है, काफ़ी सारी लड़कियों का क्रश है। आखिर में वो खुशी से चहकी थी, मगर अपने शोर का मुंह बना देख फ़ौरन से अपनी खुशी को छुपाया था। आज के बाद तुम्हारे मुंह से मैं अपने अलावा किसी का नाम भी ना सुनूं। तुम सिर्फ मेरी हो, मेरे अलावा किसी को सोचने की भी इजाज़त नहीं दी मैंने तुम्हें। बिगड़े मूड के साथ कहते उसने शूज़ पहने थे। उफ, ये बंदा एक फर्जी किरदार से जलत हो रहा है। क्या करूं मैं इसका? वो बस सोचती रह गई थी। बोलने की हिम्मत नहीं थी, वरना उसका क्या भरोसा फिर से सज़ा सुना देता। मैं जा रहा हूँ, 1-1.5 घंटे तक आ जाऊँगा और आज पक्का आ जाऊँगा, इसलिए कमरे पर थोड़ा रहम करना। वो मुस्कुराया था क्योंकि उसकी मासूम बीवी का मुंह बन गया था, पर हिद्दत लम्स उसके माथे के पास उसके माथे के बाद गाल पर महसूस करवाते वो कमरे से बाहर निकला था। ओह, मुझे नफ़रत अपने लफ्ज़ों से उसके सामने आते ही बदल जाते हैं। हयाम सख्त झंझलाई थी। उसके पीछे कमरे से बाहर निकली थी जहाँ अरियान मलिक तो जा चुका था, मगर सुमेरा बेगम और ज़ारा वही खड़ी थी जिन्हें वो पहले ही सर दर्द का बहाना बनाए मना कर चुकी थी। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।